अस्सलाम वालेकुम नाजरीन एंड वेलकम टू ARTK उर्दू चैनल। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम किस तरीके से अपने बच्चे के लिए एक अच्छा स्कूल चुन सकते हैं। नाजरीन, एक अच्छी स्कूल का ताल्लुक ये नहीं होता कि वहाँ पे अंग्रेज़ी कितनी अच्छी पढ़ाई जाती है। उसका ताल्लुक ये नहीं होता कि इस स्कूल के बच्चों ने पिछले साल कितने ज़्यादा नंबर उठाए थे। असल में एक अच्छी स्कूल का ताल्लुक हमारे अपने बच्चे से होता है। एक छोटे बच्चे का दिमाग एक कोरे कागज़ की तरह होता है, जिस पर जितनी लकीरें जिस सिमत में डाली जाएं वो जिंदगी भर तक उसी सिमत में रहती हैं। उस कोरे कागज पर जो तस्वीर छप जाए वो जिंदगी भर तक उसी सिमत में छपी रहती है। ये बच्चे का जहन होता है। तो स्कूल जाने से पहले माँ बाप को उस बच्चे को समझना जरूरी है, उसकी मेंटालिटी को समझना जरूरी है। माँ बाप अपने बच्चे पे तवज्जो दें, उस पर गौर करें, उस पर फोकस करें, उसे देखें। जब बच्चा उनके सामने उसे तब भी देखें, जब बच्चा उनके सामने ना हो तब भी उसके बारे में वो सोचें, उसे देखें कि उनके बच्चे को किस चीज़ से प्यार है। आया उसे चीज़ें बनाने की तरफ ज़्यादा ध्यान है, आया कि उसे स्टडी की तरफ ज़्यादा ध्यान है, या उसे खेलकूद की तरफ ज़्यादा ध्यान है। वो किस चीज़ को जो है वो अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा पसंद करता है, उसके लिहाज से उस बच्चे को ढाला जाए, उसके दिमाग को उसी सिमत में ले जाया जाए जिसमें वो जाना चाहता है। हम ये देखते हैं कि हमारी ज़िंदगी में वो स्कूल बेस्ट है जो सबसे ज़्यादा महंगा है, जिसकी तारीफ सबसे ज़्यादा की जाती है, कि जिसमें हमारे बच्चे को पढ़ाना हमारे लिए एज अ लग्जरी साबित होगा। इस टाइम पाकिस्तान में चंद स्कूल ऐसे हैं कि जिसमें हर माँ बाप अपने बच्चे को पढ़ाना तो चाहता है, मगर वो अफोर्डेबल नहीं है। हम बगैर सोचे समझे कुछ भी करके उन स्कूलों में अपने बच्चे को डाल देते हैं, मगर उसके बाद वजूद भी बच्चे नहीं पढ़ पाते। ये उस तरीके से नहीं आ पाते जिस तरीके से हम उन्हें चाहते हैं। हमारे खुद के पाकिस्तान में बीकन हाउस, सिटी स्कूल, द एजुकेटर्स, इस तरह के काफ़ी स्कूल हैं जिनकी फ़ीस ठीक ठाक है, जिनकी फ़ीस स्टार्ट ही 20 से 22 हज़ार रुपये से होती है। वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती चली जाती है। हम इस स्कूल में बच्चों को डाल देते हैं, मगर हम अपने गेटिंग रिजल्ट नहीं पा जाते जो हमें चाहिए। इसकी बुनियादी वजह क्या होता है? हमने अपने बच्चे के दिमाग पर गौर नहीं किया। मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा कि फिनलैंड दुनिया में सबसे बेहतरीन एजुकेशन देता है। हम अगर फिनलैंड के एजुकेशन पर गौर करें तो अपने एजुकेशन में हर दफ़ा एक नई चीज़ इन करते हैं। वो बच्चों को ज़्यादा होमवर्क नहीं देते, वो बच्चे को चीज़ों को रटाते नहीं हैं, वो बच्चों को वो चीज़ समझाते हैं। मैं आपको एक सिंपल सी बात बताना चाहूँगा। हम दुनिया की कोई भी ऐप इस्तेमाल करें, कोई भी सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करें, किसी भी तरह की बिल्ड चीज़ इस्तेमाल करें, उसमें हर दफ़ा कोई ना कोई चेंजिंग आती है। एक वक्त था कंप्यूटर में जो है वो पेंटियम 4 था, 5 आया, फिर जो है वो ड्यूल कोर आया, कोर i7 आ चुका है, सुपर्स कंप्यूटर आ चुके हैं। हम फेसबुक यूज़ करते थे, 10 साल पुरानी फेसबुक और आज की फेसबुक में फ़र्क है। पहले के गूगल में और आज के गूगल में फ़र्क है। क्यों? आने वाले दौर के लिहाज से उसमें तब्दीलियां लाई जा रही हैं, मगर हमारा स्कूलिंग सिस्टम 150 साल पहले जैसा था आज भी वैसा ही है। इसमें कोई तब्दीली नहीं लाई जा रही। अगर किसी के बच्चे को कोई भी सवाल करना हो तो उसे पहले हाथ उठाना पड़ता है, उसके बाद वो सवाल करता है। मैं आपको अपनी मिसाल देना चाहूँगा। मैं LLB की क्लास के अंदर बैठा हुआ था, मैं लॉ की क्लास ले रहा था, फर्स्ट क्लास थी। मुझे एक बात समझ नहीं आई, मैंने दौरान गुफ्तगू हाथ खड़ा किया और सवाल पूछना चाहा। टीचर ने मुझे कहा कि बच्चा, बीच क्लास में सवाल करने की इजाज़त नहीं है, एट द एंड पूछेगा। मैं आपको बताऊं, वो 6 घंटे की क्लास थी, मुझे वो 6 घंटे की क्लास समझ नहीं आई, क्योंकि जो चीज़ स्टार्ट में टीचर ने बताई थी जो मुझे समझ नहीं आई थी, उसका ताल्लुक पूरी की पूरी 6 घंटे की क्लास से था। यानी कि अगर टीचर मुझे उस वक्त 2 मिनट दे देता तो 6 घंटे की क्लास मुझे समझ आ जाती। तो हमारे निज़ाम को एक रटा रटाया निज़ाम बना दिया गया है। हमारे स्कूल में बच्चे को जो है वो क्रिएटिविटी नहीं कराई जाती, जो है वो उसे प्रोग्रेस नहीं दिया जाता, इनोवेटिव नहीं बनाया जाता। उससे जो है ना वो एक रट्टा मशीन बनाया जाता है जो हर चीज़ को रटता है और कुछ नहीं। हमारे टीचर्स ले लीजिए, हमारे टीचर्स जो हैं वो चाह कर टीचर नहीं बनते, बल्कि बदकिस्मती से टीचर बन जाते हैं। एक शख्स है जैसे इंजीनियरिंग करनी है, मगर उसके नंबर कम आ गया NED में, अब उसे दाखिला नहीं मिल पा रहा। अब वो BEd या MAt कर लेता है और फिर आके बच्चों का फ्यूचर डिस्ट्रॉय करता है। टीचिंग वो चीज़ है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर दिल की सर्जरी करके बच्चे की जान बचा सकता है, और वही टीचर उस बच्चे के दिल के अंदर जाके उसकी दुनिया बदल सकता है।
مگر ہم لوگوں نے ان دونوں میں بڑا فرق کر دیا. آج ڈاکٹرز کی تنخواہیں تو بہت ہیں مگر کسی ٹیچر کی تنخواہ بہت نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے خود ہی ٹیچر کو ایک عزت نہیں دی. ہم سمجھتے ہیں کہ اسکولنگ از بیسٹ. ہم سمجھتے ہیں کہ اسکولنگ از نیسسری فار دا ایوری چائلڈ. جو اسکولنگ ہے وہ ہر ایک کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. ایسا نہیں ہے. اصل ہے آپ اپنے بچے کو کتنا زیادہ سمجھتے ہیں. اصل یہ ہے کہ وہ بچہ کتنا زیادہ کریٹو ہے. البرٹ آئنسٹائن آج جسے دنیا مانتی ہے اسے اسکول سے نکال دیا گیا. اس نے آگے اسکول نہیں پڑھا. بل گیٹس دنیا کا سب سے امیر ترین انسان ہے, وہ MBA نہیں ہے. دنیا کے ایسی کئی شخصیات ہیں جنہوں نے اسکول نہیں پڑھا مگر وہ آج بڑے بڑے بزنس چلا رہے ہیں. اس کے پیچھے بنیادی وجہ کیا تھی؟ اس کے پیچھے بنیادی وجہ ان کا اسکولنگ سسٹم نہیں تھا. اس کے پیچھے بنیادی وجہ یہ تھی کہ ان لوگوں نے اپنے دماغ کو سمجھ لیا. آج ہمیں یہ چاہیے کہ ہم غور کریں کہ ہمارے بچے کو پسند کیا ہے. آیا اسے گروپ اسٹڈی پسند ہے یا اسے اکیلے پڑھنا پسند ہے؟ اسے پسند کیا ہے؟ اس کا زیادہ دباؤ, اس کا زیادہ لگاؤ میتھس کی طرف ہے, سائنس کی طرف ہے, آرٹس کی طرف ہے, بزنس کی طرف ہے, کس کی طرف ہے؟ تو ہم اسے اس پوزیشن میں ڈالیں, نہ کہ ہم اسے اس میں ڈالیں جہاں پر پیسہ زیادہ بنتا ہو. ہم بوجھ کے زور پہ اپنے بچے کو ایک رٹا رٹایا انجینئر بنا سکتے ہیں جو 1 مہینے میں 3 لاکھ روپے کما لے, مگر ہم کبھی بھی اسے ایک اچھا انسان نہیں بنا سکتے جو اپنی ذات کی خود رسپیکٹ کرتا ہو. اس ٹائم پاکستان میں شرح خواندگی جسے ہم لٹریسٹی ریٹ کہتے ہیں وہ 58% ہے. یعنی پاکستان کے اندر 58% لوگ پڑھے لکھے ہیں. اور جب اس بات کا اندازہ لگایا گیا کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو پڑھے لکھے ہیں, اس کے باوجود بھی اتنی جاہلیت پھیلی ہوئی, تو پتہ چلا کہ ان 58 لوگوں کے اندر انہیں بھی شامل کیا گیا ہے جو اردو میں اپنا نام لکھ سکتے ہیں. یعنی اوریجنل میں ہمارا اپنا ایجوکیشن جو ہے وہ اتنا زیادہ گر چکا ہے کہ ہم 58% کو برقرار رکھنے کے لیے ہم نے ان لوگوں کو بھی اس کے اندر ان کر لیا کہ وہ بھی پڑھے لکھے ہیں جو اپنا نام لکھ سکتے ہیں. پوری دنیا کے اندر پاکستان تیسرے نمبر پر ہے ان ممالک پہ جن میں افراد زیادہ انگریزی بولتے ہیں. پہلے پہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہے, دوسرے پہ انڈیا اور تیسرے میں پاکستان ہے. جب ہم میں اتنے زیادہ انگریزی بولنے والے افراد ہیں اس کے باوجود بھی ہم پیچھے ہیں. کیوں؟ ہم میں کوئی کریٹیوٹی نہیں ہے. ہم کسی بھی چیز کا حل تو ڈھونڈ سکتے ہیں مگر ہم اس چیز کو بنا نہیں سکتے. آپ لوگوں کو پاکستانی کسی چیز کا بنانے والا نہیں ملے گا, اس چیز کو ٹھیک کرنے والا ملے گا. وی کین ناٹ بلڈ دا تھنگ, وی کین فکس دا تھنگس. ایٹ دا اینڈ اس کا خلاصہ یہ نکلا کہ ایک اچھا اسکول وہ نہیں ہے کہ جو بیکن ہاؤس ہے, جو سٹی اسکول ہے. ایک اچھا اسکول وہ ہے جو ہمارے بچی کی مینٹالٹی کو سمجھے. سب سے پہلے ہمیں اپنے خود کی بچی کی مینٹالٹی کو سمجھنا ہے کہ آیا وہ کس طرح کا بچہ ہے. اگر اس کا ذہن گروپ اسٹڈی کی طرف ہے تو ہم ایسے اسکولز ڈھونڈیں جہاں پر بچوں کو گروپ اسٹڈی میں پڑھایا جاتا ہو. آیا اسے کریٹیوٹی پسند ہے تو ہم اس اسکول میں ڈالیں جہاں پر بچوں کو کریٹیوٹی کے ذریعے چیز سکھائی جاتی ہو. ہم اسکول ڈھونڈیں. یہ نہیں کہ پڑوسی سے سنا یار تمہارا بچہ کل فرسٹ آیا تھا, وہ ٹیوشن اچھا ہے چلو وہاں ڈال دیے. نہیں, بچی کی مینٹالٹی کو پیرنٹس کو خود سمجھنا ہے, گھر والوں کو خود سمجھنا ہے, پھر اسکولز کا جا کے تقابلی جائزہ لینا ہے. وچ اسکول از بیٹر فار آور چائلڈ. اس کے بعد وہ اسکول سلیکٹ کر لیا جائے. پھر بچے پہ غور کیا جائے, پوائنٹ نوٹ آؤٹ کیا جائے کہ آیا ہمارے بچے میں کچھ بہتری آ رہی ہے یا نہیں. اگر آ رہی ہے تو دیٹ اسکول از بیسٹ. اس کے بعد ہم دوسری طرف چلے جائیں کہ اس کے بعد کون سا اسکول ہے, اس کے بعد کون سا اسکول ہے. تو ناظرین, یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. ہاؤ ٹو اسٹڈی سیریز کی یہ پہلی ویڈیو ہے. اس کے بعد میں ہر ہفتے ہر 3 دن بعد ایک نہ ایک ویڈیو ہاؤ ٹو اسٹڈی سیریز کی اپلوڈ کرتا جاؤں گا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کے ابھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیں. اس سے ہمارے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں, ہر جگہ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.